अस्सलाम वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या साहिबल जमाल व सय्यदुल बशर मिन वजहिकल मुनीर लका नूविरल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हकुहु बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। रमज़ान मुबारक की इस खूबसूरत ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज के हमारे मेहमान हर दिल अजीज शख्सियत अल्लाह पाक ने बेपनाह इज़्ज़तों से नवाजा। हमारे इस इलाके की शान, हमारे इलाके की जान, जनाब कारी मोहम्मद तनवीर चिश्ती साहब आज के हमारे मेहमान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक खैरियत से? आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, आपने हमें आज वक्त इनायत फरमाया रमज़ान ट्रांसमिशन का। जैसे कि रमज़ान मुबारक की खूबसूरत घड़ियाँ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हैं, तो एतकाफ़ भी इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन बाद आने वाला है। तो हम आज का आपसे जो हमारा आज का मौजू है, हम एतकाफ़ के हवाले से आपसे बात करना चाहते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वक़फ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे आमीन। और दारैन की साथ नसीब फरमाए। खूबसूरत रमज़ान शरीफ का महीना है और माशाअल्लाह जिस तरह पहला हशरा रहमत का, फिर मग़फ़रत का हशरा अब जारी और सारी है। कुछ ही लम्हों में, कुछ ही 2 दिन के बाद इतिकाफ़ का शुरू होने वाला है हशरा, यानी जहन्नम से आज़ादी का हशरा, उसमें इतिकाफ़ किया जाता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी पाक कलाम में इरशाद फरमाया कि वआहिदना इला इब्राहीमा व इस्माईल अन तहिरा बैतिया लित्ताइफीना वल आकिफीना वर्रुक्काइस सुजूद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ताकीद फरमाई कि मेरे घर को खूब सुथरा करो। किन के लिए? तवाफ़ करने वालों के लिए और इतिकाफ़ करने वालों के लिए और रुकू और सुजूद करने वालों के लिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह एहसान है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मुक़द्दस महीना हमें नसीब फरमाया है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया कि वअन्तुम आकिफून फ़िल मसाजिद, और तुम मस्जिदों में इतिकाफ़ करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये एहसान है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने घर में हमें ये मिल बैठने का मौका नसीब फरमाए। इतिकाफ़ में बैठने की अल्लाह ताला तौफ़ीक सआदत नसीब फरमाए। खुश नसीबी होती है, पूरा साल बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें खाता है और शुक्र अदा नहीं कर सकता, और ये महीना नसीब होता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेपनाह रहमतें, बरकतें, रहमतें वसी हो रही होती हैं। तो चाहिए ये कि अपनी ज़िंदगी में से कुछ वक्त निकाल के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर में बैठकर उसको याद किया जाए, अपनी गुनाहों से माफ़ी मांगी जाए। और ये आखिरी हशरा जो है वो जहन्नम से आज़ादी का हशरा, ये सुन्नत मुअक्कदा है इतिकाफ़ बैठना। और 20वें रमज़ान शरीफ की शाम को मगरिब से पहले पहले रोज़ा इफ्तार मस्जिद में किया जाए और वहाँ इतिकाफ़ की नीयत करके इतिकाफ़ में बैठ जाएं और चाँद रात तक, यानी जब तक चाँद नज़र नहीं आता वहाँ तक मस्जिद में इतिकाफ़ करना है। बाकी हज़रत साहब ये बताइएगा कि ये एतकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा है, 10 दिन का भी लोग माशाल्लाह सुन्नत एतकाफ़ करते हैं, फिर बाद में देखा गया कि 3 दिन का भी एतकाफ़ करते हैं, क्या कहेंगे? जी, जो 10 दिन का इतिकाफ़ है वो सुन्नत मुअक्कदा है। हमारे आका प्यारे नबी आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हश्र में इतिकाफ़ फरमाया करते थे और सुन्नत मुअक्कदा है 10 दिन का। अगर कोई 27वीं को या 25 को इतिकाफ़ में बैठा है तो वो नफली इतिकाफ़ कहलाएगा, सुन्नत नहीं होगा, वो नफली इतिकाफ़ कहलाएगा। दूसरा हज़रत साहब बताइएगा कि जैसे आजकल माशाल्लाह इतिकाफ़ में हर मुसलमान की अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाहिश भी होती है, कोशिश भी होती है, लेकिन हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, यहाँ पर एतिकाफ़ का जो एहतराम है, जो तक़द्दुस है, जो होना चाहिए वो नहीं है। बस असल में ये बात है कि बहुत एहतियात करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर का अदब एहतराम भी बजा लाना चाहिए। और ये गफलत होती है, कुछ हमारे भाई मस्जिदों में बैठ जाते हैं शौक़ से कि एतिकाफ़ हमने करना है, क्योंकि ये इबादत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए। क्योंकि एतिकाफ़ में इतना अजर व सवाब है बैठना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جو اعتکاف میں ثواب کی نیت سے بیٹھے اور اعتکاف کرے، اللہ رب العزت اسے 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمرے کا ثواب سبحان عطا اللہ، فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی اللہ رب العزت کا احسان ہے۔ اس دور میں جہاں مہنگائی ہے، ہر بندہ نہیں جا سکتا، تو جی، کتنی اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کے صدقے ہم پہ کرم کیا کیا ہے بات کہ ہے، عمرہ مسجد میں کیا آپ بات ہے، بیٹھے اعتکاف میں بیٹھے ہیں، اللہ رب العزت یہ ثواب آپ کو عطا فرمائیں گے۔ کیا بات ہے۔ تو جو ینگ لڑکے دیکھا دیکھی چلے جاتے ہیں، اچھا اب تو جا رہا ہے، اچھا چلو میں بھی آتا ہوں، صبر جی کا جی رضائی اٹھائی اور بس جی کام میں چلے گئے۔ یہ ینگسٹر کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کو یہ پیغام میری طرف سے ہے کہ اگر آپ مسجد میں بیٹھنا ہے تو پھر دنیا سے رابطہ ختم کر کے اللہ رب العزت کی اس کا رابطہ آپ نے جوڑنا ہے، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ نے سرخرو ہونا ہے، اور بالکل دوستی اور یہ گپ شپ یہ ختم کر کے جی، مسجد میں بیٹھیں اور سبحان اللہ، دنیاوی باتوں سے پرہیز کریں، قرآن و حدیث سنیں اور سنائیں۔ اللہ رب العزت کے گھر میں آپ بیٹھے ہیں، اللہ رب العزت کے گھر کے آپ مہمان ہیں، اللہ تو اللہ اللہ، مہمانوں کا کیا یہ بات ہے، جب آپ اللہ رب العزت کی طرف سے بہت بڑا صلہ ملنے والا ہے۔ ماشاء اللہ۔ اور جیسا کہ ہماری گفتگو اعتکاف کے حوالے سے اور آخری عشرے کے حوالے سے جاری ہے، تو سوشل میڈیا کے ناظرین کو بتائیے گا کہ جو ہماری طاق راتیں ہیں 21 ہے، 23 ہے، لیلۃ القدر کس میں تلاش کی جائے؟ یہ بعض علماء کرام کا یہاں اختلاف ہے، اور بعض کا یہ 21 کو یا 23 کو یا 25 کو یا پھر 27 کو اور یا پھر 29 کو یہ طاق راتوں میں لیلۃ القدر آتی ہے۔ تو جمہور علماء کا اتفاق یہی ہے کہ جو لیلۃ القدر کی رات ہے وہ 27ویں شب 27 ہی ہے۔ رمضان المبارک، جی جی، 27ویں شب کو، جی، ماشاء اللہ۔ 27ویں شب کو۔ لیلۃ القدر کی فضیلت کے حوالے سے بتائیے گا تاکہ ہم اس رات میں بھرپور عبادت کر سکیں۔ جی جی، لیلۃ القدر کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنی پاک کلام میں ارشاد فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان شریف کا وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے قرآن نازل کیا، اللہ اللہ، اور پھر اللہ رب العزت نے پوری سورہ مبارکہ نازل فرمائی، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ یہ بہت بڑی یہاں اللہ رب العزت کی کرم نوازی ہے کہ اس ماشاء نے ایک رات ایسی لیلۃ القدر ہمیں عطا فرمائی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر اللہ ہے۔ اللہ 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 اللہ، کیا بات، سبحان اللہ۔ حضرت صاحب بتائیے گا، اب ہمارے تقریباً آج ماشاءاللہ 18واں روزہ ہو گیا، 12 روزے رہ گئے ہیں، اور زندگی یا قسمت یا نصیب دوبارہ رمضان المبارک ہمیں نصیب ہوتا ہے کہ نہیں۔ اب 12 روزے رہ گئے ہیں، اعتکاف بھی ہے، لیلۃ القدر بھی ہے، طاق راتیں بھی ہیں، تو ہماری جو لوگ بازاروں کی نظر اور اس طرح مطلب کہ لاپرواہی کا ایک ذریعہ ہوتا ہے، تو اب جو 12 دن رہ گئے ہیں اس پہ ہم رمضان المبارک کو مزید کیسے اچھے طریقے سے گزاریں؟ بس اس کو غنیمت جاننا چاہیے۔ دیکھیں یہ ایام معدودات، جس طرح قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، یہ گنتی کے دن ہیں، اب جی، گزر رہے ہیں۔ آج الحمدللہ 18 رمضان المبارک ہے، اور 2 دن بعد اعتکاف میں بیٹھنا ہے، تو یہ کوشش کریں یہ اس وقت کو غنیمت جانیں، اپنی مصروفیات سے وقت نکال کے دنیا میں لذتوں سے، دنیا کی رونقوں سے ہٹ کر اللہ اللہ، آپ اللہ رب العزت کی گھر میں آ جائیں اور اعتکاف میں بیٹھ جائیں گے۔ اللہ رب العزت کی توفیق سے ہی ہوتا ہے۔ آپ کو اللہ رب العزت سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے گھر میں اعتکاف بیٹھیں۔ جی، ہمارے ساتھ آج ماشاءاللہ حضرت قاری جناب محمد تنویر چشتی صاحب تشریف فرما تھے۔ دامن وقت میں گنجائش نہیں، آپ نے ماشاءاللہ بہت مختصر وقت میں ایک بہترین رہنمائی اور ایک اچھا میسج ڈیلیور کرنے کی آپ نے کوشش کی۔ اللہ پاک آپ کے علم میں، عمل میں آپ کو خوب برکتیں اور عزتیں عطا فرمائے۔ ہمارے پروگرام میں آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ ناظرین، انشاءاللہ زندگی رہی، صحت رہی، انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ، بیسٹ ایڈورٹائزر رمضان ٹرانسمیشن میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے۔ جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔